हेलो व्यूअर, अम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको बताने जा रहे हैं लियो, विर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो वालों का 15 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक वक्त कैसे गुजरने वाला है, कौन सी पावर मिलेगी, कौन सी एनर्जी इनके लिए बेहतर रहेगी और कैसे ये 2025 के लिए तैयारी कर सकते हैं। तो व्यूअर, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अमल जो बताएंगे वो भी कीजिएगा। तो व्यूअर, आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो व्यूअर, सबसे पहले शुरू करते हैं विर्गो वालों का, लियो वालों का। तो व्यूअर, ये जो 2024 की 15 दिसंबर है व्यूअर, आपके लिए काफ़ी अच्छी एनर्जी आने वाली है। इससे बेहतर है व्यूअर, अपनी जो माशी हालत है, पैसे के मामलात हैं, इसको सेट करने की तरफ आए, क्योंकि ये 15 दिन आपको ऐसे मिलेंगे कि आपके पैसे में जो है बेहतरी आ सकती है। इसके साथ साथ आपकी काफ़ी सारी ज़रूरियात पूरी हो सकती हैं, क्योंकि व्यूअर लियो वाले जो होते हैं काफ़ी समझदार लोग होते हैं, लीडरशिप क्वालिटी होती है, डील करना जानते हैं, बहुत अच्छी डीलिंग कर सकते हैं, बिजनेस में ग्रोथ करना इनको पता होता है। व्यूअर, इसके साथ साथ इनकी वजदानी कैफियत ऐसी होती है, इनको समझ आती है कि कौन से लोग इनके लिए फ्यूचर में फ़ायदेमंद रहेंगे, किन लोगों से इनके जो है थोड़े नुकसान हो सकते हैं, इसलिए काफ़ी केयर करते हैं और ये केयर आपको अब भी करनी होगी। व्यूअर, आपके 12वें कला और 12वें घर में होने से बहुत फ़ायदे हो सकते हैं, जॉब में अच्छी बेहतर सिचुएशन आ सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर, आप लोगों का मून साइन भी अच्छा है और राहु भी अच्छा है, उस वजह से व्यूअर आपके अखराजात कंट्रोल में आ सकते हैं। फिर व्यूअर, ये जो वक्त है ये आप लोगों की आमदन में इजाफे का है, मुनाफा जो है आपको मिलने वाला है, जो आपकी रुकी हुई रकमें हैं वो मिल सकती हैं। फिर भी भाई, ये जो 15 दिन हैं ये काफ़ी अहम होने वाले हैं, आपको कोई लग्जरी आइटम मिल सकती है। फिर भी भाई, ऐसे अफराद जो कि दूसरी शादी करना चाहते हैं, अच्छे रिश्ते मिलने की उनको तवक्को है। इसके साथ भी भाई, ये जो 12वें घर में आपकी पोजीशन अच्छी होने की वजह से काफ़ी सारे परदेसी लोग ऐसे हैं लियो से तल्लुक़ रखने वाले, जो अपनी फैमिली से मिलना चाहते हैं, दूर दराज इलाकों से अपनी फैमिली से मिलने आना चाहते हैं, उनको फैमिली से मिलने के मौके मिलेंगे। बेरोज़गार जो हैं उनको जॉब की अपॉर्चुनिटी मिल सकती हैं, अज़वाजी मामलात में बेहतरी हो सकती है। फिर व्यूअर, ऐसे लियो अफराद जो तन्हाई से गुजर रहे हैं, काफ़ी उनकी अज़वाजी लाइफ डिस्टर्ब है और मियाँ बीवी में अनबन हो चुकी है, वो आपके मामलात सेट होने की तरफ जाएंगे। व्यूअर, ये जो 2025 है ये आपके लिए बेस साबित हो सकता है। नेक्स्ट 2024 जो है एंड जो है बेस साबित हो सकता है 2025 को बेहतर करने के लिए। फिर भी आपको ये 15 दिनों में काफ़ी सारी जो हैं आपको पार्टनरशिप की ऑफर आ सकती हैं। इसके साथ साथ आप लोगों को अफसरान से इज्जत मिल सकती है, अपने बॉस वगैरह से सराहा जा सकता है। और व्यूअर, ये दिन है कि अगर न्यू काम कारोबार शुरू करना है तो इसके लिए अगर प्लानिंग करेंगे और एक्ट करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। फिर व्यूअर, कुछ लियो लोग ऐसे हैं कि उनको डिप्रेशन हो सकता है, एंग्जाइटी हो सकती है। ये व्यूअर इस वजह से कि आप लोग किसी को अपना दुख दर्द शेयर नहीं करते, उस वजह से अकेले आप ही फील करेंगे। लेकिन व्यूअर, अगर आप लोग किसी से शेयर कर लें तो ये आपके मायूसी डिप्रेशन दूर हो सकता है। फिर भी और मून की पोजीशन अच्छी होने की वजह से माँ बाप से ताल्लुकात अच्छे हो सकते हैं। इसके साथ साथ व्यूअर, ऐसे अफराद जो आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं, उनको गुड न्यूज़ मिल सकती है, वीज़े का अरेंज हो सकता है। इसके साथ साथ इमिग्रेशन के मसाइल हल हो सकते हैं। व्यूअर, लियो वालों के लिए बहुत बहुत अच्छी पोजीशन है। दिसंबर के स्टार्ट से ही अच्छी थी, 15 के बाद और अच्छी हो जाएगी। और पैसे के मामलात में व्यूअर, काफ़ी सारे लोग जो है एंड ऑफ दिसंबर काफ़ी लग्जरी आइटम खरीदते नज़र आते हैं, काफ़ी खुशियाँ रह सकती हैं, गहमा गहमी नज़र आती है। इसके साथ व्यूअर, आपको काफ़ी सारे तकरीबात अटेंड करना पड़ सकती हैं, किसी बड़ी शख्सियत से भी मुलाकात होने के चांस हैं। व्यूअर, ये मून और मार्स की और इसके साथ सन की पोजीशन अच्छी होने की वजह से आपको कामयाबियाँ मिलेंगी और आप ओवर कॉन्फिडेंट भी हो सकते हैं। व्यूअर, कुछ ऐसे अफराद हैं जिन्हें अपने मंसूबे में, अपने प्लानिंग में
بہترین کامیابی ملے گی اینڈ آف دا دسمبر، اور وہ کافی پراؤڈی اور غصیلے اور آنا پرست ہو سکتے ہیں ویور، اس چیز سے بچیے گا، آپ کے لیے یہ چیز اچھی نہیں ہے۔ اگر آپ متوازن رہیں گے تو کامیابیاں آپ کے مقدر رہیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے آیت کریمہ کا ورد لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کی پرابلمیں دور ہوں، آپ کو کامیابیاں ملیں، اور اس وجہ سے آپ کی 2025 بھی بہتر ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ہم 15 سے لے کر 31 تک کی ریڈنگ کر رہے ہیں اور ویور بات کریں گے ورگو کی برج سنبلا کی۔ تو ویور آپ لوگوں کے لیے بزنس کے مواقع ہی مواقع ہیں، کافی بزی رہنے والے ہیں یہ 15 دن آپ لوگوں کے۔ ویور کام کے بوجھ کے ساتھ ساتھ آپ کی انٹرٹینمنٹ بھی ہوتی رہے گی۔ سیٹرن جو ہے اچھی پوزیشن میں آتے ہی کام کاروبار میں تیزی لے آتا ہے، اس لیے آپ کو مینیج کرنا ہوگا کام کاروبار کو، فیملی کو اور انٹرٹینمنٹ کو۔ یہ چیزیں ہم مینیج کر لیں گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور اسٹوڈنٹ حضرات کے لیے بھی بہت اچھی گڈ نیوز ہے۔ مارس کی اور مرکری کی اچھی انرجی ملے گی، اسٹڈی میں آسانیاں ہوں گی، ویزے وغیرہ کے چانس لگ سکتے ہیں۔ آؤٹ آف کنٹری اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں اپلائی کر دیں، پازیٹیو رزلٹ ملیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسی ورگو فیمیل جو کہ کافی عرصے سے کچھ کاروبار کا سوچ رہی ہیں، یہ مڈ آف دسمبر ان کو آئیڈیاز آئیں گے، کچھ لوگ آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں، کچھ فرم رجسٹر کرا سکتے ہیں، کچھ کام آپ اپنے رجسٹر کرا سکتے ہیں اور آپ کے کام کاروبار سٹارٹ ہو سکتے ہیں۔ بہت اچھی انرجی ہے آپ لوگوں کے لیے بھی۔ ویور آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک درخواست ہے، ہمارے چینل کو لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں اور شیئر بھی کیجیے گا۔ ویور ورگو کے 11ویں گھر میں مون کی پوزیشن اچھی ہونے کی وجہ سے ویور پیار محبت کے معاملات میں بہت تیزی آئے گی۔ آپ لوگوں کو اب والدین سے پیار محبت مل سکتا ہے، آپ کے ازواجی لائف میں بہتری آ سکتی ہیں، لور سے اچھے تعلقات ہو سکتے ہیں اور ملنے کے چانس مل سکتے ہیں۔ پھر ویور اگر پرپوز کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے اچھا وقت ہے۔ کچھ ورگوز ایسے ہیں جن کی شادیاں طے ہو جائیں گی ویور، یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے ان کے لیے۔ اگر جو شادی کرنا چاہتے ہیں، پرپوز کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنی محبت کا اظہار کرانا چاہتے ہیں تو ویور آپ کے لیے بہترین وقت ہے۔ پھر ویور کافی سارے لیو بوائز گرلز ایسی ہیں، ویور ورگو گرلز اور بوائز ایسے ہیں کہ جو جاب کے لیے کافی ٹرائی کر رہے ہیں، اور ویور آپ لوگوں کی سیٹرن اور زحل کی ریٹروگریشن کی وجہ سے کافی ساری پرابلمز اپنی جاب ہوئی بھی اور چھوٹ بھی گئی، اس طرح کی پوزیشن ہے۔ تو ویور اس سے مت گھبرائیے گا، یہ تھوڑے وقت کے لیے تھا، اب یہ منحوسیت کے بادل چڑھ چکے ہیں، آپ کو نئی جاب کی اپرچونٹی مل سکتی ہے اور یہ جاب جو ہے آپ کے کریئر کو بنا سکتی ہے، اس طرح کی اپرچونٹی ملے گی۔ تو پھر ویور آپ لوگوں نے کوئی بھی موقع ضائع نہیں کرنا، کیونکہ یہ آپ لوگوں کو یہ 15 کے بعد اچھے موقع مل سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو تعاون مل سکتا ہے، کچھ اپنا کام کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ موسٹلی ویور ورگو والے جو ہیں اگر اپنا ہی کام کریں تو اس میں ان کا جو ہے زیادہ پروفٹ رہتا ہے، زیادہ فائدے رہتے ہیں۔ بہت کم یہ ورگو والے لوگ ہوتے ہیں جو جاب کی طرف آتے ہیں۔ پھر ویور اس دوران آپ لوگوں کے سن کے سچویشن اچھی ہونے کی وجہ سے پیسے کے معاملات میں بھی تیزی آئے گی، اور ویور کچھ آپ کے موڈ سوئنگ ہو سکتے ہیں، کچھ غصہ وغیرہ آ سکتا ہے، اس سے باز رہے گا، کیونکہ آپ لوگ جو ہیں اس سچویشن میں نہیں ہیں کہ کسی کے ساتھ آرگیومنٹ کر سکیں، بحث کر سکیں، لڑائی جھگڑا کر سکیں، اس سے آپ نے باز رہنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ورگو والا کوئی بہت زیادہ گڈ لک ہے کہ 2025 ان کا بہترین ہونے والا ہے۔ ایسے میں ویور ویزے لگنے کے چانس ہے دسمبر میں، اگر آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے تو اچھے رزلٹ ملیں گے، اگر نہیں کیا ہوا تو آپ اپلائی کریں، آپ کے ویزے کے چانس بن سکتے ہیں، کیونکہ ورگو والے آؤٹ آف کنٹری آؤٹ آف سٹی کام کریں تو زیادہ بہتر رہتا ہے ان لوگوں کے لیے۔ پھر ویور آپ کے لیے اور گڈ نیوز ہے، 11ویں کا لاٹ 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کی وشز پوری ہو سکتی ہیں۔ خواتین کے لیے جولری مل سکتی ہے، ڈریس اچھے مل سکتے ہیں۔ پھر ویور بوائز کے لیے ان کی پسند کی گاڑی مل سکتی ہے، کچھ لگژری آئٹم ملنے کے چانس ہوتے ہیں، خواب پورے ہونے کے، آپ کو ڈریم جاب مل سکتی ہے، بزنس شروع ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ قدرت ہوتی ہے جو آپ کی وشز پوری کرے، اس لیے ویور پازیٹیو رہے گا۔ وشز کی جو آپ کی پوری ہونے کے چانس ہیں اس میں آپ نے پازیٹیو رہنا ہے، بالکل بھی آپ نیگیٹیوٹی کے قریب مت آئے، کیونکہ نیگیٹیو جیسا آپ سوچیں گے ویسا ہونا شروع ہو جائے گا، اس لیے بہتر ہے پازیٹیو سوچیں اور پازیٹیو چیزوں سے فائدہ اٹھائیں۔ پھر ویور آپ لوگ جو ہیں بالکل دو راہے میں رہیں گے، یعنی کہ
अननोन फेयर आपके पास ही रहेगा। कभी आपको डाउट होना शुरू हो जाएगा कि ये क्यों नहीं होता, वो क्यों नहीं होता। कभी आप बहुत पॉजिटिव होंगे, तो इसलिए बेहतर है आप पॉजिटिव रहें। और व्यूअर आपके बहुत सारे काम जो हैं हो सकते हैं। ऐसे में व्यूअर 15 दिन में कुछ लोग ऐसे हैं जिनके जो रुके हुए काम है वो हो सकते हैं। फिर कुछ लोगों को मुकदमात से उनकी जान छूट सकती है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पैसे की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी, पैसा आना शुरू हो जाएगा। चाहे उनके फ्रेंड्स की तरफ से हेल्प हो सकती है, फैमिली की तरफ से। मूड अच्छा हो तो व्यूअर फैमिली सपोर्ट बहुत ज़्यादा करती है। व्यूअर एंड ऑफ द दिसंबर गेट टुगेदर हो सकता है, काफ़ी सारी पार्टीज हो सकती हैं, एंजॉयमेंट हो सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर आपने आयतल कुर्सी जो है 7 बार पढ़नी है, चाहे हफ्ते में किसी दिन भी पढ़ लें। 7 बार पढ़ के अपनी लिए दुआ करनी है, ताकि आपका ये साल जो है नया आने वाला बेहतर हो सके और आपको इससे ज़्यादा फ़ायदे हो सकें। क्योंकि ये जो दिसंबर का महीना है ये आपके लिए बहुत बेहतर है, अच्छी एनर्जी है। इस वजह से आपके काम कारोबार में भी बेहतरी आएगी, जॉब में भी अच्छी सिचुएशन होगी और आप लोगों को धन दौलत में भी इजाफा होगा। 2025 स्टार्ट से ही पैसे के मामले में आपका बहुत अच्छा होने जा रहा है। इससे ये जो 15 दिन हैं ये आपकी बेस बनेंगे। तो ऐसे में अपनी दुआएं करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। अगर हम बात करें हैं 15 दिसंबर से लेकर 31 तक कैसा रहेगा और न्यू ईयर आपका कैसा रहेगा, थोड़ी बहुत हेडिंग देंगे। तो अगर हम बात करें हैं लिब्रा की बुर्ज मेज़ान की। व्यूअर आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। व्यूअर 10वें घर में आपके मून होने की वजह से आप काफ़ी इमोशनल हो सकते हैं और ये 15 दिन जो है आप बहुत अहम फैसले भी कर सकते हैं। ऐसे में व्यूअर कुछ लोगों को नई जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, वो आउट ऑफ सिटी जा सकते हैं। कुछ लोगों को ऐसी जॉब ऑफर आ सकती हैं कि आउट ऑफ कंट्री जाना पड़ सकता है। फिर व्यूअर ये दिसंबर के जो लास्ट डेज हैं बहुत बहुत अहम होने वाले हैं आप लोगों के लिए। कुछ लोगों की मंगनियाँ तय हो सकती हैं, कुछ लोगों के अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं। मून की पोजीशन और विनस की जब अच्छी होती है और लव अफेयर के मैटर्स जो हैं उनमें बेहतरी आनी शुरू हो जाती है। जो आपकी थर्ड पार्टी है आउट होने की वजह से आपके प्यार मोहब्बत के मामलात में फिर से शिद्दत आ जाएगी, आपको ज़्यादा चाहा जाएगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा जो हैं अच्छे बनने के चक्कर में आप जो हैं काफ़ी सारे जो हैं खुशियाँ देख सकेंगे। फिर भी भाई ये जो 4-5 दिन है 15 से लेकर 18 तक आपको कोई ना कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। और लेकिन ऐसे में आपके मूड काफ़ी स्विंग हो सकते हैं, कभी आप खुशी फील कर सकते हैं, कभी सैडनेस। और ये भी अगर आपके नेगेटिव थॉट की वजह से होता है। नेगेटिव थॉट बिल्कुल छोड़ दें क्योंकि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। और ये जो व्यूअर बिजनेस से रिलेटेड हैं उनको एंड ऑफ द दिसंबर काफ़ी अच्छे चांस मिल सकते हैं, अच्छी अच्छी डील हो सकती हैं। फिर व्यूअर गुड न्यूज़ मिल सकती है नए काम कारोबार के बारे में। कुछ लोग व्यूअर आपके पास आएंगे पार्टनरशिप के लिए और अच्छी ऑफर देंगे और ऐसे में व्यूअर आपने सोच समझ के एक्सेप्ट करनी है। फिर व्यूअर कुछ खवातीन ऐसी हैं जिनके स्टॉक जो हैं काफ़ी अच्छी तरह बिक सकते हैं, क्योंकि लिब्रा वाली खवातीन जो हैं काम कारोबार में भी काफ़ी ज़हीन होती हैं और व्यूअर इनकी तरक्की काफ़ी होने वाली है। कुछ खवातीन जो हैं उनके नए काम कारोबार के लिए सपोर्टिव आ सकती है, उनको हस्बैंड से सपोर्ट मिल सकती है, घर से मिल सकती है, किसी बहन भाई से मनी मिल सकती है, उस वजह से इनके छोटे मोटे काम शुरू हो सकते हैं। व्यूअर मून अपने घर में बैठने की वजह से आपको एडवांटेज मिलेंगे। ऐसे में व्यूअर काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनके घर में झगड़े थे, जिनके खानदान में झगड़े थे, जिनके दोस्तों में अनबन थी, आपके ये सॉल्व हो जाएगी ये प्रॉब्लम दिसंबर में ही। ऐसे में व्यूअर आप लोगों की इज्जत भी बढ़ेगी, कुछ लोगों को एज ए चीफ गेस्ट भी बुलाया जा सकता है। फिर व्यूअर आप लोगों के दोबारा से पार्टीज वगैरह शुरू हो सकती हैं, दोबारा से हल्ले गुल्ले का चांस नज़र आते हैं। ये व्यूअर एंड ऑफ दिसंबर जो है आपके घर में भी कुछ फंक्शन हो सकते हैं, मेहमान आ सकते हैं। आपको जो फिक्रें लाक हो चुकी हैं कुछ खवातीनों को, मर्दों को, अपनी औलाद के बारे में, करियर के बारे में, उनकी स्टडी के बारे में, व्यूअर ये लिब्रा लोग काफ़ी सोचते हैं। तो आपकी सोचें जो हैं, आपकी ख्वाहिशें जो हैं, आपकी विशेज़ जो हैं बिल्कुल आपकी मुताबिक जो है पूरी हो सकती हैं। व्यूअर ये 15 दिसंबर के बाद जो है आपको रुकी हुई पेमेंट भी मिल सकती है, पैसे जो हैं वो आ सकते हैं।
مالی لحاظ سے بہترین ہونے جا رہا ہے دسمبر کا اینڈ۔ پھر بھی کچھ لوگ کافی ساری لگژری آئٹم خریدتے نظر آتے ہیں، کچھ لوگوں کی بڑی بڑی ڈیل بھی ہو سکتی ہیں۔ پھر بھی آپ کو ہدایت کی جاتی ہے کہ ڈپریشن ہو یا انگزائٹی ہو یا بھی آپ کا موڈ سوئنگ ہو، اپنے کام نہیں چھوڑنا بلکہ کام پہ دھیان دینا ہے، اپنے موڈ کو سائڈ پہ کر دیں تو بہتر رہیں گے آپ، کیونکہ یہ بیس بننے والی ہے دسمبر آپ کی۔ ایسے میں آپ نے اگر غصے میں آ کر کوئی ڈیل ٹھکرا دی، جذبات میں آ کر کوئی غلط فیصلہ کر دیا تو مشکل ہوگی۔ ایسے میں بھی آپ لوگوں کو بہت ہی ہوش سے عقل سے کام لینا ہوگا، کیونکہ ایسے میں آپ کے کافی نئے کام شروع ہو سکتے ہیں۔ 10ویں گھر میں اچھی پوزیشن کی وجہ سے کاروبار میں اضافہ ہوگا، اسٹیٹس میں اضافہ ہوگا، عزت میں اضافہ ہوگا۔ ایسے میں بھی آپ لوگوں کی اولادیں جو کافی لوگ ایسے ہیں جن کی اولادیں ان کا مان نہیں رہی، کہنا نہ بزنس میں آ رہی ہیں نہ کام میں آ رہی ہیں، وہ آپ کے تابع ہو سکتی ہیں۔ پھر بھی کچھ خواتین ایسی ہیں جو کافی عرصے سے جیولری خریدنے کے چکر میں تھی، جیولری مل سکتی ہے، گھر خریدنے کے وشز رکھتی ہیں، اچھی لوکیشن پہ گھر مل سکتے ہیں۔ پھر بھی کافی سارے لبرا لوگ ایسے ہیں جن کے سفر کی تیاری ہو رہی ہوگی، دسمبر میں ان کے ویزے لگ چکے ہیں، اس لیے وہ اینڈ آف دا دسمبر جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اور ایسے میں صدقات لازمی کیجیے گا تاکہ آپ کے سفر بہتر رہیں اور آپ جو ہیں نئی کنٹری جا کے سیٹ ہو سکیں۔ بہت اچھی سچویشن رہنے والی ہے، اس لیے دعائیں ہی لیجیے گا، صدقات دیجیے گا اور اپنا جو ہے سفر کی دعائیں بھی لازمی پڑھیے گا۔ لبرا لوگ اس لحاظ سے بھی دسمبر اور 2025 ان کا بہتر ہونے والا ہے کہ نئی شاپ وغیرہ کھل سکتی ہیں، ٹریڈ میں فائدہ ہو سکتا ہے، کاروبار ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کی لاٹری وغیرہ نکل سکتی ہے، کچھ کے پرائز باؤنڈ نکل سکتے ہیں، یہ 15 دن آپ کو مالا مال بھی کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی اچھی جگہ منگنی ہو سکتی ہے، کچھ ایسے افراد ہیں جن کی پسند کی شادی ہو سکتی ہے، بات چیت ہو سکتی ہے۔ پھر کچھ لبرا خواتین ایسی ہیں جن کے ہسبینڈ ان سے کافی عرصے سے ناراض ہو کے آؤٹ آف کنٹری چلے گئے ہیں، آؤٹ آف سٹی چلے گئے ہیں اور خبر وغیرہ نہیں ہے۔ ایسے میں بھی لاپتہ افراد کی خبر آ سکتی ہے، آپ سے کانٹیکٹ ہو سکتے ہیں، آپ سے بات چیت ہو سکتی ہے، یا کوئی بندہ آپ کو ان کی ڈائریکشن بتا سکتا ہے، ان کا پتہ بتا سکتا ہے، کیونکہ یہ جب پلوٹو اچھا ہوتا ہے تو ایسے میں ان لوگوں کی جو کہ دور دراز جا بیٹھتے ہیں، روٹ کے بیٹھتے ہیں، ان لوگوں کی بھی خبریں لگ جاتی ہیں۔ تو ایسے میں آپ کو اپنے ہسبینڈ کا پتہ لگ سکتا ہے، اپنے بچوں کا پتہ لگ سکتا ہے۔ اور یہ 15 دن ٹریڈنگ کے لیے بہت بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ اگر فارن ٹریڈ کرتے ہیں تو اس میں بھی بہتری آئے گی، گیمز وغیرہ میں پیسہ لگاتے ہیں، اور اس کے ساتھ کچھ لوگ ایسے ہیں جو گیمبلنگ میں لگاتے ہیں، بہت پیسہ آنے والا ہے، لیکن آپ نے جائز ہی ذریعے استعمال کرنے ہیں۔ پھر جو لوگ جاب کر رہے ہیں ان کو کچھ جذباتی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کے ساتھ آپ کے حریف جو ہیں وہ آپ کو کچھ غصائیں گے، کچھ غصہ دلائیں گے، اس لیے آپ نے پہلے سے الرٹ رہنا ہے کہ یہ لوگ ہیں جو آپ کو غصہ دلا کر کچھ ایسی انوائرمنٹ بنا دیتے ہیں جو کہ آپ کو بعد میں پریشانی کا باعث بناتی ہے۔ تو ایسے میں آپ نے ایسے لوگوں کو سرے سے اگنور کرنا ہے۔ ایسے افراد جو ہیں گھر میں بھی ہو سکتے ہیں، کاروبار میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے بہن بھائیوں میں بھی ہو سکتے ہیں، لہٰذا ان کو اگنور کیجیے گا۔ اپنے اچھے دن آ رہے ہیں آپ کے، ان پہ نظر رکھیے گا۔ پھر کچھ لبرا لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اینول رپورٹ بنانی ہے، ریسرچ سبمٹ کرنی ہے، کچھ فائل سبمٹ کرنی ہے، تو ایسے میں بھی آپ نے اچھے سے کرنی ہے، کیونکہ یہ کام آپ کریں گے تو اس وجہ سے آپ کی رپورٹ پیش کرنے سے، آپ کی ریسرچ کی وجہ سے آپ کو کافی سراہا جا سکتا ہے، کچھ انعامات بھی دیے جا سکتے ہیں، بونس وغیرہ ملنے کے بھی چانس ہیں۔ پھر بھی کچھ لبرا لوگ ایسے ہیں جن کی سیلری بڑھنے کی وجہ سے خوشیاں آئیں گی، جن کے گھر میں جو ہے پیدائش کی وجہ سے، کسی بچے کی پیدائش کی وجہ سے کافی ہیپی ماحول رہے گا۔ اور اینڈ آف دسمبر جو ہے کافی سارے فنکشن بھی دیکھے جا سکتے ہیں، گہما گہمی دیکھی جا سکتی ہے۔ ایسے لبرن خواتین جن کے باس جو ہیں کروس ٹائپ کے ہیں اور ان کی ترقی میں رکاوٹ بن رہے ہیں، تو آپ تھوڑا سا ان کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں، مسکا لگا سکتے ہیں، تو آپ کے کام نکل سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی پوزیشن اچھی ہے، لوگوں سے آپ کو فائدے ہو سکتے ہیں۔ اس لیے جنہوں نے لون اپلائی کیا ہوا ہے وہ بھی اگر پولائٹلی سے پوچھیں اور آپ کو مل سکتے ہیں، اپنے باس وغیرہ سے
बिल्कुल भी अच्छा रिलेशन रखेंगे तो आपकी तरक्की के चांस बनेंगे। फिर व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने लोन अप्लाई किया हुआ है गवर्नमेंट सेक्टर पे, उनके लोन अप्रूव हो सकते हैं। व्यूअर ये बताएं ना, आपको गाड़ियाँ आपको मिल सकती हैं जो ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड हैं, उनके काम कारोबार में तेज़ी आ सकती है। फिर वो दान से रिलेटेड हैं, जो ज़रूरी जनाज से रिलेटेड हैं, उनके पैसे ही पैसे होंगे। ऐसे में व्यूअर कुछ लोग नए काम कारोबार शुरू कर सकते हैं, ज़रूरी जनाज की खरीदो फरोख्त में आ सकते हैं, फ़ायदे कमा सकते हैं। फिर व्यूअर लिब्रा वालों के लिए उनके पेरेंट की तरफ से हाथ सपोर्ट मिल सकती है। कुछ लोगों को पैसे मिल सकते हैं, कुछ लोगों को दुआएं मिल सकती हैं, कुछ को उनकी जायदाद में हिस्सा मिलने की वजह से कामयाबियाँ हो सकती हैं। फिर व्यूअर आपने बहुत बहुत जो है अपनी आने वाले वक्त के लिए दुआएं करनी हैं। 2025 आपका बिल्कुल बेहतरीन है, उसके लिए भी दुआएं करनी हैं, सदकात वगैरह करने हैं। और व्यूअर आपने जो है आयत करीमा का वेद करना है 321 बार या 721 बार। तो अपने लिए दुआएं करनी है, तो अपने वक्त के लिए दुआएं करनी है, तो इंशाल्लाह आपका वक्त बेहतर गुजरेगा। अगर आपने हमारे लिए भी दुआ करनी है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।